बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस्लामियात एमसीक्यूज पार्ट नंबर 41 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो। इससे पहले 40 पार्ट्स हो चुके हैं और इंशाअल्लाह ताला 10,000 से जायद एमसीक्यूज अपलोड करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 से। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए दिस वन। कुरान हकीम की चौथी मंजिल किस सूरत से शुरू होती है? सूरह बनी इसराइल। ऑप्शन बा करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, लफ्ज कुल से कितनी सूरतें शुरू होती हैं? अक्सर दोस्त कहते हैं कि 4 हैं, लेकिन एक्चुअली 5 है, क्योंकि आखिरी 4 सूरतें कुल से शुरू होती हैं और एक सूरत सूरह जिन जो कि 29वें पारे में है और सूरह नंबर 72 है, वो भी कुल से शुरू होता है। तो टोटल 5 है। और एक क्वेश्चन आता है कि अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम से कितनी सूरतें हैं? तो वो 6 हैं, उसको भी याद रखें। शुएब अलैहिस्सलाम का वतन कौन सा था? मदीन था। और 14 नंबर क्वेश्चन, मशअरुल हराम से क्या मुराद है? मशअरुल हराम से मुराद मुजदलिफा है। मुजदलिफा में एक मस्जिद है जिसका नाम भी मशअरुल हराम रखा गया है। बहुत खूबसूरत मस्जिद है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हम सब वहां पर नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। मैंने 2-3 दफा वहां उसमें नमाज पढ़ी है। और मुजदलिफा वो मुकाम है जब हुज्जाजी किराम अरफात से वापस आते हैं तो यहाँ पर रात गुजारते हैं और मगरिब और इशा की दोनों नमाजें एक साथ पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, कुरान हकीम में अंबिया के नाम पर, ये देखिए वही बात आ गई कि कुरान हकीम में अंबिया के नाम पर 6 सूरतें हैं, तो उनके नाम याद रखें। अब मैं बताऊंगा तो टाइम वेस्ट होगी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, 16 गुल्लू बिद्दीन से मुराद क्या है? नेक अमाल की तादाद व मिकदार में मुबालगा करना। ऑप्शन अलिफ करेक्ट ऑप्शन है। ये क्वेश्चन इंतहाई अहम है। और 17 नंबर क्वेश्चन है कि किस मस्जिद में 2 रकात नफल नमाज अदा करने का सवाब उम्र के बराबर है? वो मस्जिद कुबा है। और मस्जिद कुबा इस्लाम की पहली मस्जिद है। ठीक है, मस्जिद हरम जो है ना, ये सतह जमीन पर पहली मस्जिद है, लेकिन इस्लाम की पहली मस्जिद कुबा है। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, कुरान हकीम की सबसे पहली सूरत जो मुकम्मल नाजिल हुई, ये बहुत इंतहाई अहम क्वेश्चन है, सूरह मुदस्सिर है। 19 नंबर क्वेश्चन देखिए, सहीफ़ा सादिक़ा के मुअल्लिफ कौन है? अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। और क्वेश्चन नंबर 20, किताबुल असार किस की जानिब मंसूब है? इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह। और क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, इमाम अबू हनीफा किस सन हिजरी में पैदा हुए थे? 80 हिजरी में। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, फतावा काजी खान किस मकतबी फिक्र की एक मुस्तनद फिक़ही बुक है? ये फिक़ह हनफी का है। और इस तरह क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, फिक़ह की मारूफ किताब हिदायतुल मुज्ताहिद, इसके मुसन्निफ का नाम इब्न रुश्द है। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, 24 शरह सगीर किस फिक़ह की मोतबर किताब है? मालिकी। और इस तरह क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, 25 नंबर क्वेश्चन को देखिए, बचपन में हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मंगनी किससे हुई थी? जबीर बिन मतहम। लेकिन ये क्वेश्चन आई थिंक ऐसा नहीं है, ये जबीर बिन मतहम के बेटे से हुई थी। इसको जरा चेक कर ले। ठीक है दोस्तों। तो फिर ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कैसी बात हुई? ठीक है, जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बात चल रही थी, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इनसे पूछना लाजिम समझा कि क्योंकि इसकी निस्बत हुई थी। तो उसके माँ ने कहा कि चूंकि उस वक़्त ये खानदान इस्लाम कबूल नहीं की थी, तो इसकी माँ ने कहा कि हमें ये रिश्ता मंजूर नहीं कि हमारा बेटा बेदीन न हो जाए, क्योंकि वो गैर मुस्लिम थे, तो इसलिए ये रिश्ता फिर टूट गया। 26 नंबर क्वेश्चन देखिए,
عرب خطرے کا اعلان کیسے کرتے ہیں؟ یا صباحا کے، آپشن جیم ہے۔ اور 27 نمبر کوشچن دیکھیے، ولید بن عتبہ غزوہ بدر میں کس صحابی کے ہاتھوں قتل ہوا تھا؟ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ۔ 28 نمبر کوشچن دیکھیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے پہلے رضائی بھائی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کے سچے چچا بھی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ اس کے رضائی بھائی بھی ہے، کیونکہ ابو جہل کی جو آزاد کردہ لونڈی تھی سویبہ یا صوبیہ، اس کے دودھ نبی علیہ السلام اور حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں نے پیا تھا۔ کویسچن نمبر 29 دیکھیں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پہلا نکاح کس سے ہوا تھا؟ ابو الحالہ بن بناش تمیمی۔ اور اس طرح کویسچن نمبر 30 دیکھیں، ام المومنین حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق قریش کی کس خاندان سے تھا؟ بنو امیہ سے تھا۔ 31 نمبر کویسچن دیکھیں، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کس جنگ میں سیف اللہ کا لقب ملا تھا؟ سریہ موتا میں، اور یہ 8 ہجری میں ہوتا اور اس کا یہ پہلا جنگ تھا۔ کویسچن نمبر دیکھیے 32 نمبر دیکھیے، بیعت عقبہ اولا میں کل کتنے افراد تھے؟ اس میں 12 تھے۔ اور 33 نمبر کویسچن دیکھیے، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کتنے بتوں کی پرستش کرتے تھے؟ آپشن بی 5 کے کرتے۔ رہبانیت سے، کیا رہبانیت کی ابتدا کس قوم نے کی تھی؟ عیسائیوں نے کی تھی۔ اور کویسچن نمبر 35 دیکھیے، الحاد مغرب اور ہم، اس کے مصنف جو ہے غلام جنانی برق۔ اور کویسچن نمبر 36، انسان اپنے اعمال کا خود خالق ہے، یہ نظریہ کس کا ہے؟ معتزلہ کا ہے۔ اور 37 نمبر کویسچن، دور جدید کے اقتصادی مسائل کی کیا وجہ ہے؟ سود سب سے بڑی لعنت ہے۔ اور 38 نمبر کویسچن دیکھیں، لفظ مساقات کی لفظی معنی ہے آبپاشی۔ کویسچن نمبر 39، ریاست و حکومت کے اسلامی اصول، یہ کس کی لکھی ہوئی کتاب ہے؟ ڈاکٹر مستفیض احمد علوی۔ 40 نمبر کویسچن دیکھیں، لفظ اسلام کس سے مشتق ہے؟ سلم سے، سلامتی۔ اور کویسچن نمبر 41، قرآن حکیم میں کس عمل کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اعلانی جنگ قرار دیا گیا ہے؟ سود لینا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میں اس سے بچائے رکھے۔ 42 نمبر کویسچن دیکھیں، باران زمین کے فصل پر کتنی زکوٰۃ یا عشر ہے؟ 10واں حصہ۔ اور دوسرے جو خود آبپاشی کرتے ہیں، جس پر تھوڑا سا خرچہ کرتے ہیں، تو اس کا 20واں حصہ ہے۔ کویسچن نمبر 43، مالی غنیمت کی تقسیم کے متعلق جو احکامات نازل ہوئی ہیں وہ سورہ انفال میں ہے، جنگ بدر کے موقع پر نازل ہوا تھا۔ 44، احتکار سے مراد ذخیرہ اندوزی ہے، احتکار۔ 45 نمبر، ہندوستان کے وہ کون سے معروف عالم دین ماہر معاشیات پہ تھے؟ شاہ ولی اللہ۔ اور 46 نمبر کویسچن کہتے ہیں کہ مضاربت کے لیے دوسری اصطلاح کیا ہے؟ قراض۔ 47 نمبر کویسچن، قاضی ابو یوسف کی علمی معیشت پر شعر پاک کتاب کا نام کتاب الخراج ہے۔ 48 نمبر کویسچن کہتے ہیں کہ بیٹا اگر باپ کا قاتل ہو تو اسے کتنی وراثت ملے گی؟ کوئی وراثت نہیں ملے گی اس کو۔ اور کویسچن نمبر 49، یہ کس نے کہا ہے کہ مذہب کے بغیر سائنس لنگڑی ہے اور مذہب سائنس کے بغیر آندھا ہے؟ یہ نتشے نے کہا ہے۔ کویسچن نمبر 50 تھے کہ 50 نمبر کویسچن کو، کویسچن نمبر 50 کہتے ہیں ماؤل ملوک کس کی دریافت ہے؟ یہ جابر بن حیان کی ہے۔ تو یہ تو دوستو آج کا پارٹ، لائک کرنا، شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔